बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन आज 19 अप्रैल है, दिन है बुध का। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज की तहलका खेज समात के बाद से लेकर अब तक शहर इक्तदार में यानी इस्लामाबाद में हलचल मची हुई है। अब तकरीबन 6 घंटे गुजर चुके हैं। इस टाइम रात के 9:30 बज चुके हैं पाकिस्तान में, जब ये वीडियो में अपलोड कर रहा हूं। दोपहर को 3 बजे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस केस की समात खत्म हुई। 6 घंटों के अंदर शहर इक्तदार में बहुत कुछ हुआ है। पसे पर्दा बड़ी मुलाकातें हुई हैं और जो सबसे इंपॉर्टेंट खबर इस्लामाबाद में गर्दिश कर रही है वो ये है कि शहबाज शरीफ ने अपनी अलविदाई मुलाकातें शुरू कर दी हैं। अब से कुछ देर पहले यानी तकरीबन आधा घंटा पहले तहरीरी हुक्मनामा जारी हो गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। जो आज सुबह इंतहाई इंपॉर्टेंट केस की समात हुई है, उस समात का तहरीरी हुक्मनामा अब से कुछ देर पहले जारी हुआ। उस तहरीरी हुक्मनामे ने तमाम तर अफवाहें, तमाम तर क्यासराइयां जो गुज़िश्ता 2 दिनों से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मुतल्लिक इस्लामाबाद में गर्दिश कर रही थी, खास तौर पर उस टाइम से जब 2-3 अस्करी इदारों के सरबराहान की खुफिया मुलाकात हुई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल से और उन 2 मौजूद जज साहबान से जो इस 3 रुकनी बेंच का हिस्सा है, तब से लेकर अब तक बड़ी अफवाहें थी, बड़ी क्यास आराइयां थी कि शायद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मैनेज हो गई है, शायद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर तौहीन अदालत नहीं लगाएगा, शायद शहबाज शरीफ की हुकूमत 14 मई को इलेक्शन नहीं करवाएगा। आपसे कुछ देर पहले तहरीरी हुक्मनामा जब जारी हुआ, उसने उन तमाम अफवाहों, उन तमाम क्यास आराइयों, वो पूरा प्लान जो शहबाज शरीफ की हुकूमत का था उसको नाकाम बना दिया। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट तफसीलात है मेरे पास इस तहरीरी हुक्मनामे को लेकर, मैं आपको बताता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात तो ये है, आज जो समात हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के जो रिमार्क्स थे उसके बाद से लेकर 2 मुख्तलिफ आराएं, 2 मुख्तलिफ ख्यालात इस्लामाबाद के अंदर गर्दिश कर रहे थे। एक ख्याल वो था जो नून लीग के सहाफी फैला रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज रिलैक्सेशन दे दी, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ के ऊपर तौहीन अदालत नहीं लगाने जा रहे, शहबाज शरीफ को रिलैक्सेशन दे दिया गया, शहबाज शरीफ जो है वो बच गए हैं, 14 मई को इलेक्शन भी नहीं होंगे। और दूसरा वो था जिन्होंने मनोअन इस तमाम तर समात को रिपोर्ट किया। लेकिन अब से कुछ देर पहले जो तहरीरी हुक्मनामा आया, उस तहरीरी हुक्मनामे ने शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर असल में बिजलियां गिराई हैं। शहबाज शरीफ की हुकूमत का वो पूरा जो नैरेटिव है जो पिछले 6 घंटों से इस्लामाबाद में फैलाया जा रहा था, उस तहरीरी हुक्मनामे ने वो तमाम तर मंसूबा, तमाम तर नैरेटिव जो है वो मिट्टी के अंदर दफन कर दिया। आपको मैं कामरान खान का एक ट्वीट दिखाता हूं, उसके बाद आपको कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट तफसीलात बतानी है कि अब से कुछ देर पहले इमरान खान ने भी 2 लोगों को नॉमिनेट कर दिया है। कल का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है और आज जो तहरीरी हुक्मनामा जारी हुआ और इसके अंदर क्या क्या बातचीत की गई वो भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन आप कामरान खान का ट्वीट देखिए, ये मैं आपको सिर्फ एज अ रेफरेंस दिखा रहा हूं। कामरान खान ने अब से कुछ देर पहले लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी हुक्मनामा आ गया, किसी चूं चाह की कोई गुंजाइश नहीं छोड़ी, साफ साफ 2 टोक आकाम अब भी अमल ना हुआ तो संगीन नताइज होंगे। तहरीरी हुक्मनामा कहता है सियासी इत्तफाक राय ना हुआ तो 14 मई का फैसला नाफिज कराएंगे। हुकूमत 27 अप्रैल तक इंतखाबात के लिए 21 अरब रुपए के फंड इलेक्शन कमीशन को जारी करे। वजारत दिफा ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि 4 अप्रैल का फैसला वापस लिया जाए। वजारत दिफा की ये इस्तदा नाकाबिल समात है जिस पर कोई रिलीफ नहीं दिया जा सकता। आज के अब से कुछ देर पहले इस तहरीरी हुक्मनामे ने शहबाज शरीफ की हुकूमत को बहुत बड़ा धचका दिया है। ना सिर्फ शहबाज शरीफ की हुकूमत को बल्कि वो पूरे सहूलतकारों को जिन्होंने इलेक्शंस को मैनेज करने की, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को मैनेज करने की कोशिश की। मामला क्या है? मामला ये है कि वजारत दिफा और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कल रात को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरखास्त दायर की थी। उस दरखास्त में यह कहा गया था कि जो 4 अप्रैल का फैसला है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का पंजाब में 90 रोज के अंदर इंतखाबात करवाने का, उसको वापस लिया जाए, पूरे मुल्क में एक साथ इंतखाबात करवाने का हुक्म दिया जाए। नाकाबिल समात करार दे दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस दरखास्त को और इस दरखास्त को उड़ाकर फेंक दिया। अब आपको याद होगा कि मैं अपनी वीडियोस में आपको बता रहा था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की नजर में सबसे इंपॉर्टेंट मामला 14 मई के को इंतखाबात करवाना है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की नजर में यह मामला कतन इंपॉर्टेंट नहीं है कि शहबाज शरीफ के ऊपर तौहीन अदालत लगे, शहबाज शरीफ नाअहल हो जाए, शहबाज शरीफ को सजा हो जाए, शहबाज शरीफ घर चले जाएं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की अव्वलीन तरजीह प्रायोरिटी यह है कि 14 मई को इलेक्शन हो।
یہ جو تمام تر درخواستیں ہیں، یہ جو تمام تر وزارت دفاع الیکشن کمیشن آف پاکستان کی درخواستیں ہیں کہ جناب پورے ملک میں ایک دن انتخابات کروائے جائیں، یہ صرف اس وجہ سے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ ڈیٹ 14 مئی سے آگے چلی جائے۔ اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان اور وزارت دفاع کی اس درخواست کو قابل سماعت قرار دے بھی دیا جاتا اور اس کے اوپر دوبارہ بحث شروع ہو جاتی، 5 سال 10 دن اس کے اوپر بحث میں لگ جاتے، تو یہ معاملہ 14 مئی سے آگے چلا جانا تھا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ہر صورت 100% یہ انشور کروانا ہے کہ الیکشن 14 مئی کو ہی ہو، 14 مئی سے آگے نہ جائیں، یہ ہے اولین ترجیح۔ اب تحریری حکم نامہ آ گیا۔ آج جب سماعت ختم ہوئی تھی تو اس کے بعد نون لیگ کے صحافیوں نے یہ شور مچانا شروع کر دیا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے تمام سیاسی جماعتوں کو دوبارہ ایک موقع دیا ہے کہ جناب دوبارہ بیٹھ جائیں، دوبارہ اتفاق رائے پیدا کریں۔ اگر آپ لوگوں کے درمیان اتفاق رائے پیدا ہو جاتا ہے تو ہم دوبارہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں آپ کو کوئی نئی تاریخ دے دیں گے۔ حالانکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے خاص طور پر چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب کے آج یہ ریمارکس تھے، یہ ایگزیکٹ الفاظ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم نے جو سیاسی جماعتوں کو اتفاق رائے کے لیے ایک اور موقع، ایک اور مہلت دی ہے، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ انتخابات 14 مئی سے آگے چلے جائیں گے۔ یعنی یہ واضح ہے، چونکہ نون لیگ کے لوگوں نے اپنے مطلب کا نیریٹو نکالا، اپنے مطلب کی کہانی جو ہے وہ اسلام آباد میں گردش کروائی، اس وجہ سے لوگ بڑے کنفیوز ہو رہے تھے۔ مجھے بھی بے شمار سوالات پوچھے جا رہے تھے کہ کیا آج چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے کوئی ریلیکسیشن دی ہے۔ میں آج آپ کو ایک بات بتا دوں، آج کی سماعت نے کڑاکے نکال دی ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے وہ کام کیا ہے پاکستان کے عدالتی تاریخ میں جو شاید پاکستان کے کسی بھی سابق چیف جسٹس نے نہیں کیا۔ یعنی چیف جسٹس آف پاکستان کے یہ ریمارکس ہی بہت کافی ہیں کہ گزشتہ 2 دن پہلے مجھے 3 سرکاری افسران، 3 خفیہ ایجنسی کے افسران ملنے آئے اور انہوں نے آ کے مجھے بریفنگ دی۔ بہت بہتر ہوتا کہ وہ اوپن کورٹ میں آتے، وہ یہاں پر آ کر اپنا اظہار رائے کرتے تاکہ عوام کو بھی پتا چلتا کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں۔ یعنی آپ یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کسی چیف جسٹس سے کہ وہ پاکستان کی خفیہ ایجنسیز کے سربراہان کے بارے میں یہ بات کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب جو اس ٹائم چیف جسٹس آف پاکستان ہیں وہ یہ مائنڈ بنا چکے ہیں، وہ یہ ذہن بنا چکے ہیں کہ 14 مئی سے ایک دن بھی آگے انتخابات کو نہیں لے کے جانا، اور ہر صورت میں یہ انشور کرنا ہے 14 مئی کو انتخابات ہوں۔ دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کل صبح 11 بجے تمام تر سیاسی جماعتوں کے نمائندگان کو بلا لیا گیا ہے۔ تحریک انصاف کی جانب سے شاہ محمود قریشی صاحب اور فواد چودھری کو منتخب کر دیا ہے، نامینیٹ کر دیا ہے عمران خان نے۔ اب سے کچھ دیر پہلے یہ دونوں جو ہیں یعنی شاہ محمود قریشی اور فواد چودھری کل صبح 11 بجے سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچیں گے۔ دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ 21 ارب روپے کا فنڈ جو جاری کرنا ہے اس کے لیے اب 27 اپریل تک کی مہلت دے دی ہے۔ دیکھیے کل ہے 20 اپریل، یعنی کل آخری دن ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہیئرنگ کا، پھر ہے جمعۃ المبارک، جمعے سے لے کر منگل تک کی چھٹیاں ہیں، اور اب 27 اپریل کی تاریخ اس لیے دی گئی ہے تاکہ یہ 5 دن جو ہیں یہ گزر جائیں۔ کل کی سماعت کے اندر تمام سیاسی جماعتوں کو پھر ایک دفعہ مہلت دی جائے گی کہ اتفاق رائے پیدا کریں۔ لیکن یہ جو اب سے کچھ دیر پہلے تحریری حکم نامہ جاری ہوا ہے، اس تحریری حکم نامے نے یہ کلیئر کر دیا ہے کہ 100% 14 مئی کو الیکشن ہوگا۔ وہ جو کامران خان نے الفاظ استعمال کیے نا کہ کوئی چوں چاہ کی کوئی گنجائش ہی نہیں رہی، میں بھی یہی بات کرتا ہوں کہ کوئی اگر مگر سب ختم ہو گیا، الیکشن ہی ہوں گے اور 14 مئی کو ہوں گے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے تحریری حکم نامے میں یہ واضح لکھ دیا گیا۔ میں آپ کو انشاءاللہ اس پر اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔